अस्सलाम वालेकुम, मुझे कहते हैं ताहिरा राय और यूट्यूब चैनल onlineurdu.com पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे चैनल की ये रवायत रही है कि तमाम नामवर शौरा के इंटरव्यूज़ किए जाएं और उनके अदबी सफ़र को जाना जाए। आज स्टूडियो में हमने जिस नामवर सरगोधा की अदबी शख्सियत को दावत दी है वो 8 किताबों के मुसन्निफ़ हैं और उनकी एक नामवर किताब बसात ज़ीस्त को बहुत ज़्यादा पज़ीराई मिली। मेरी मुराद है जनाब अरशद महमूद अरशद साहब। जी जनाब अरशद महमूद अरशद साहब, बताइएगा कि आपने ये अदबी जो सफ़र है उसका आगाज़ कहाँ से किया और कब से आप लिख रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपके चैनल का आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आज मेरी यहाँ दावत दी, बुलाया। और सुलेमान जाज़ब को बहुत मुबारक कि उन्होंने सरगोदा में एक नई तर्ज का काम शुरू किया है कि सरगोदा अदबी हालत से तो बहुत ज़रहेज़ खिता है, लेकिन सोशल मीडिया और दूसरे मीडिया की जो दूसरे शहरों में जो जिस वजह से वो लोग आगे आ जाते हैं उसका सहारा लेके वो सहूलतें यहाँ मुयसर नहीं थी। तो सुलेमान जाज़ब ने ये बहुत अच्छा इक़दाम किया है कि यहाँ के शोरा और उदबा को आलमी मंजरनामे पर सामने लेके आ रहा है। तो मैं उसे मुबारकबाद देता हूँ, बल्कि उसकी पूरी टीम को मुबारकबाद देता हूँ। अब मैं बताता हूँ आपके अपने बारे में, अदबी सफ़र के बारे में। तो मैंने शेर कहना तो स्कूल के ज़माने से शुरू किया। जैसे हम सबको एक शौक़ होता है, कोई से इश्क का कह लेते हैं कुछ हवाले से। तुम्हारे उस्ताद थे हारून रशीद साहब, बहुत अच्छा अदबी ज़ौक़ रखते थे। खुद तो शेर नहीं कहते थे लेकिन ज़ौक़ बड़ा अच्छा था और अक्सर हमें वो अशार सुनाते क्लास में। तो वहीं से मुझे भी ज़ौक़ पैदा हुआ। मैंने बस लिखने किताबें कापियाँ काली करनी शुरू की। शेर लिखता वो तो उस वक्त पता नहीं वज़न में थे या नहीं थे, लेकिन एक जुनून था कि कापियाँ डायरियाँ काली की। तो उसके बाद ये सफ़र फिर चलता रहा 1991 तक। मैंने कुछ अशार के, फिर 2006 के बाद बाकायदा तौर पर मैं अदबी दुनिया में मुतारफ़ हुआ और सरगोदा की दुनिया में आया और अपने सफ़र को आगाज़ के 2007 में मेरा पहला मजमुआ अजब सी बेकरारी है मंज़िल आ गया। 2009 में कभी मैं याद आऊँ तो 2011 में शाम की दहलीज़ पर, और फिर 2017 में बसात ज़ीस्त का अभी आपने जिक्र किया है वो मंज़िल आम पर आया। इसके अलावा मैंने 4 शेर इंतखाब किए। तुम्हारी याद का मौसम, मोहब्बत बांट लेते हैं, नबी का कसीदा और कोई ताबीर तो मुझको। 2014-15 में सरगोदा यूनिवर्सिटी ने मेरे काम पर थीसिस करवाया MA का, और फिर इस तरह ये सिलसिला चल रहा है आज तक। मैंने एक बज़्म अलकरम बनाई, पहले बज़्म फ़राज़ के नाम से एक अदबी तंजीम बनाई। उसमें मुख्तलिफ़ शोरा के ऑनलाइन जो है, ये जो मुशायरे आजकल आप देख रही हैं सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, तो उस वक्त हमने मोबाइल पे ऑनलाइन मुशायरों का आगाज़ किया कि मुख्तलिफ़ शहरों से नौजवानों को, सीनियर्स को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करना और मुशायरा बर्बाद करना। तो उस वक्त सब लोग, बल्कि बेशुमार लोग मुझे कहते कि यार ये तुम क्या पागलों वाले काम करते हो, किस तरह ऑनलाइन मुशायरे। लेकिन आज मैं देखता हूँ तो बड़े बड़े नाम जो है, नामी गिरामी, शायद वो ऑनलाइन मुशायरे पढ़ रहे हैं। तो मुझे खुशी होती है कि हमारा वो कदम उठाया हुआ आज उसकी पैरवी लोग मुख्तलिफ तरीके से कर रहे हैं। उसके बाद हमने बज़्म अलकरम के नाम से एक तंजीम बनाई है, जिसके 3-4 बहुत भरपूर मुशायरे हमने करवाए हैं सरगोदा में। और हमारे सीनियर ने हमारी हौसला अफजाई की और ये तस्लीम किया कि सरगोदा में एक अच्छा माहौल क्रिएट कर रहे हैं बज़्म अलकरम वाले, और उसको सोशल मीडिया पे आगे पीछे बढ़ रही है। इसके अलावा आप सरगोदा के जो अदबी हवाले से आप सरगोदा को किस नज़र में देखते हैं? सरगोदा अदबी हवाले से बहुत ज़रहेज़ खिता है। बड़े नामी गिरामी शायर अदीब यहाँ से गुजरे, डॉक्टर वज़ीर आगा, वसी शाह, शकीब जलाली, खुर्शीद रिजवी, बहुत बड़े बड़े नाम यहाँ से गुजरे हैं। लेकिन और बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें मीडिया नहीं मिल सका। अच्छा, बहुत अच्छा शेर कहते हैं लेकिन वो आगे नहीं आ सके किसी तरीके से। तो ये जो काम आप लोग कर रहे हो, सुलेमान जाज़ब के साथ मिलकर जो आपने शुरू किया, मैं समझता हूँ कि इससे बहुत से मैं नौजवानों को देख रहा हूँ जो शेर कहते हैं, तो मैं खुद दंग रहता हूँ कि हमने जो 15-20 साल बाद जाकर जिस तरह तर्ज का शेर कहना शुरू किया वो अभी से वो शेर कह रहे हैं। जैसे आप बहुत अच्छी नज़में कहती हो, तो सुलेमान जाज़ब को मैं इसलिए बार बार उसकी तारीफ कर रहा हूँ कि उसका बहुत अच्छा इक़दाम है
اور اس سے ہمارے جو نوجوان ہیں ان کو بڑا حوصلہ ملے گا اور وہ عالمی منظرنامے پر آئیں گے. مستقبل قریب میں آپ کوئی اپنی کتاب لانے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ مستقبل قریب میں میری کتاب میں ایک انتخاب کر رہا ہوں 505 شعراء کا. 450 سے زیادہ میں نے ان میں ایک شاعر کا تعارف ہوگا, اس کا پوری بایوگرافی ہوگی اور ساتھ اس کے اشعار ہوں گے. 450 تک میں نے کلیکشن کر لی ہے. 505 کرنے کے بعد وہ میرا ارادہ ہے اس کا بھی شکل میں لانے کا انشاءاللہ. فیس بک پہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا پذیرائی کو بہت مقام ملا اور میری پہچان بنی ہے پذیرائی. میں نے دوسروں کو پذیرائی دی ہے تو اللہ تعالیٰ نے میری پہچان بنائی. اور اسی طرح سے بزم الکرم کا کام میں نے شروع کیا تو وہ اب میں جہاں جاتا ہوں لوگ کہتے ہیں وہ ارشد میں بزم الکرم والا. تو یہ چیز ہے کہ آپ جب مخلص ہو کے کام کرتے ہو نا دوسروں کے لیے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو اس کا بینیفٹ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی عزت و توقیر میں اضافہ کر دیتا ہے. بالکل. جی آپ اپنے کلام سے کچھ اشعار ہمیں سنائیے گا پلیز. چلیے میں کچھ غزل کے کچھ اشعار. کس کے پاس سند ہوتی ہے شہزادی, کس کے پاس سند ہوتی ہے شہزادی, پیار کی کوئی حد ہوتی ہے شہزادی. اس کا سیدھا پاؤں الٹا پڑتا ہے, اس کا سیدھا پاؤں الٹا پڑتا ہے, جس کی قسمت بد ہوتی ہے شہزادی. مجھ سے یہ کردار نبھانا مشکل ہے, مجھ سے یہ کردار نبھانا مشکل ہے, اس میں چاہت رد ہوتی ہے شہزادی. بستی کی بھی اپنی سیما ہوتی ہے, بستی کی بھی اپنی سیما ہوتی ہے, جنگل کی سرحد ہوتی ہے شہزادی. بوسیدہ دیوار سے تھوڑا دور رہو, بوسیدہ دیوار سے تھوڑا دور رہو, اس کی بھی تو زد ہوتی ہے شہزادی. اس کے جذبوں میں بھی شدت ہوتی ہے, اس کے جذبوں میں بھی شدت ہوتی ہے, جس کے نام میں شد ہوتی ہے شہزادی. اور ایک نہ ایک دن ارشد بھی لب کھولے گا, ایک نہ ایک دن ارشد بھی لب کھولے گا, خاموشی کی حد ہوتی ہے شہزادی. کس کے پاس سند ہوتی ہے شہزادی, پیار کی کوئی حد ہوتی ہے شہزادی. مت سمجھ روشنی نہیں کروں گا, مت سمجھ روشنی نہیں کروں گا, رات کی ہمسری نہیں کروں گا. مجھ کو جینا ہے موت آنے تک, مجھ کو جینا ہے موت آنے تک, میں کبھی خودکشی نہیں کروں گا. تو جو خود کو خدا سمجھتا ہے, تو جو خود کو خدا سمجھتا ہے, جا تیری بندگی نہیں کروں گا. مسند دل پہ کیوں بٹھاؤں تجھے, مسند دل پہ کیوں بٹھاؤں تجھے, اب کوئی دل بری نہیں کروں گا. میں نے آتش فشاں کو ڈھانپ دیا, میں نے آتش فشاں کو ڈھانپ دیا, یار اب شاعری نہیں کروں گا. آج خود سے مکالمہ ہے میرا, آج خود سے مکالمہ ہے میرا, بات تو سرسری نہیں کروں گا. ایک کہانی لکھوں گا یوں ارشد, ایک کہانی لکھوں گا یوں ارشد, شاہزادی دکھی نہیں کروں گا. بہت اور ایک غزل کے کچھ اشعار اور کہ حسن کی آن بان آنکھوں پر, حسن کی آن بان آنکھوں پر, بار آیا ہوں جان آنکھوں پر. اس کی آنکھوں کو سرسری دیکھا, اس کی آنکھوں کو سرسری دیکھا, پڑھنا جائے نشان آنکھوں پر. مول آنکھوں کا پوچھتے ہو کیا, مول آنکھوں کا پوچھتے ہو کیا, کم ہیں دونوں جہان آنکھوں پر. جب وہ آنکھیں کلام کرتی ہیں, جب وہ آنکھیں کلام کرتی ہیں, میرے رہتے ہیں کان آنکھوں پر. اور لوگ تو خال و خط تلاشتے ہیں,
لوگ تو خال و خط تلاشتے ہیں اور میرا ہے دھیان آنکھوں پر. واہ واہ، بہت خوب. اب کسی اور کو نہ دیکھیں گی، اب کسی اور کو نہ دیکھیں گی، مجھ کو اتنا ہے مان آنکھوں پر. واہ. خواب بونے لگے ہو تم ارشد، خواب بونے لگے ہو تم ارشد، لگ نہ جائے لگان آنکھوں پر. واہ. حسن کی آن بان آنکھوں پر، وار آیا ہوں جان آنکھوں پر. بہت خوب. وار آیا ہوں جان آنکھوں پر. یہ تھے جناب ارشد محمود ارشد. جلد ہی آپ کی ملاقات کروائیں گے ایک نئی شخصیت کے ساتھ. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.